अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कलियर के राजा आफ्ताब चिश्तिया हज़रत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह अलैह की करामत का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह और एक बारात का, गैर मुस्लिमों की एक बारात और हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि सरकार अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह जलाल के मामले में बहुत मशहूर और मारूफ बुजुर्ग हैं। आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह पर हमा वक्त जज्बो जलाल की कैफियत तारी रहा करती थी। और नाज़रीन मोहतरम, आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की हयात मुबारक में ऐसी बेशुमार करामतें ज़हूर हुई हैं कि जिनको अगर हम लिखने बैठें तो हमें पूरे एक दफ्तर की, पूरे एक ऑफिस सेटअप करने की ज़रूरत है उनकी करामतें लिखने के लिए। नाज़रीन मोहतरम, सरकार सैयद साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पुरअनवार पर कई मरतबा शेर देखे गए हैं जो किसी भी इंसान को या किसी मखलूक को नुकसान नहीं पहुंचाते, बल्कि वो तो आलम महवियत में ही पड़े रहते थे। लोग इन शेरों के पास से इस तरह से गुजर जाया करते थे कि जैसे कोई आम जानवर के पास से इंसान गुजर जाता है। आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के रोज़े मुबारक पर हर तरह के, हर मज़हब के, हर मिल्लत के लोग आया करते थे, लेकिन अगर कोई भी ज़रा सी भी बदनियती लेकर या दिल में कोई बुरा ख्याल लेकर आता था तो इस दरबार में फौरन ही वो सज़ा को भी पहुंच जाया करता था, उसे हाथों हाथ सज़ा मिल जाती थी। बाद अज़ विसाल, बाद रहलत के भी हज़रत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह का इस कदर जाहो जलाल मौजूद था कि कोई भी परिंदा आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार के गुंबज के ऊपर से परवाज़ ही नहीं कर सकता था। हज़रत कमाल शाह मुरादाबादी से नकल है कि एक मरतबा मैं मज़ार पुरअनवार पर हाजिर हुआ और शब में मैं गिलाफ डालकर मस्जिद में सो रहा था। रात को जब मेरी आँख खुली तो मैंने अपनी आँखों से होशो हवास में देखा कि एक शेरनी मस्जिद के दरवाजे पर बैठी हुई है और उसका बच्चा यानी शेर का बच्चा बार बार मेरा गिलाफ खींचता है और शेरनी जो होती है वो उसके बच्चे को खींचती है। वो कहते हैं कि रात भर यही तमाशा चलता रहा, लेकिन ना तो शेरनी ने और ना ही उस शेरनी के बच्चे ने मुझे किसी भी तरह का कोई नुकसान पहुंचाया। अय्याम गदर के बाद एक फौजी अफसर रुड़की कैंप से पीराने कलियर शरीफ में हाजिर हो गया और वो जूता पहने पहने ही अंदर जाने लगा। खादिम दरगाह जो थे उन्होंने उसको रोका, कहा कि जूते पहन के अंदर नहीं जाना चाहिए, लेकिन उसने किसी की ना सुनी और अंदर बढ़ता चला गया। और उसके अलावा वो ऑल फॉल बकने भी लगा। यकायक उस फौजी के पेट में ऐसा शदीद दर्द उठा कि वो लोट लगाने लगा। आखिरकार फिर वो डोली में बैठ कर ही वापस हुआ और वो बदनियती से आया था गुस्ताखी करने, तो जाते जाते वो कैंप पहुंचने से पहले ही इस दुनिया से चला गया। बिल्कुल इसी तरह नाज़रीन मोहतरम बयान किया जाता है कि सन 671 हिजरी में एक शख्स नज़ीरुद्दीन बिन अयास, जो कि एक ख्वाजा हज़रत ख्वाजा महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह के खलीफा अव्वल हज़रत शेख उस्मान रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुरीदों में से थे। उनके जानने वाले ही कुछ गैर मुस्लिम यानी हिंदू लोगों की बारात कलियर से गुजर रही थी, जिनके शादियानों और नक्कारों की आवाज़ हुजूर साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह ताला अलैह को सुनाई दी। उनकी समात तक वो जा पहुंची। आप उस वक़्त इबादत में मशगूल थे और इस शोर से आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की इबादत में खलल पैदा होने लगा। तो आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हज़रत हाफिज से दरियाफ्त किया, हाफिज साहब ये कैसा शोर है? हाफिज साहब ने अर्ज किया, हुजूर किसी शख्स की शादी मालूम होती है, उसी के नकारों और शादियानों का ये शोर गुल है। फरमाया, इन्हें मना करो जाकर कि ये ऐसा ना करें। जाओ हाफिज साहब मना करो ताकि हमारी खलबत, हमारी इबादत में खलल ना पैदा हो। लिहाजा हाफिज साहब ने जाकर उन लोगों को मना किया और समझाया भी कि तुम इस तरह से ज़्यादा शोरगुल ना करो, लेकिन वो लोग आपके समझाने और बताने के बावजूद भी बाज ना आए और मतवातिर और ज़ोर ज़ोर से शादियाने और नकारे बजाते रहे। आखिरकार
حافظ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آ کر تمام کے تمام تفسیر اور ان لوگوں کا جواب بھی حضرت صابر کلیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو عرض فرما دیا۔ سرکار صابر پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، اچھا حافظ صاحب تم ایسا کرو کہ جو پیالہ رکھا ہے اسے الٹا کر دو۔ بس ہونا کیا تھا، پھر اس پیالے کا الٹا ہونا تھا کہ مکمل خاموشی چھا گئی۔ شادی کے شادیانے اور نگارے سب کچھ بند ہو گئے، خاموشی ہی خاموشی پھیل گئی۔ ادھر بارات جو اپنے راستے جا رہی تھی اس کے راستوں میں چاروں طرف ہی پہاڑ اچانک نمودار ہو گئے۔ اہل بارات گویا مقیم ہو گئی اور ان پہاڑوں کے درمیان ہی گھر گئی۔ انتہائی پریشانی کے بعد بھی وہ اس پریشانی سے باہر نہیں نکل پا رہے تھے اور وہ بہت زیادہ مصیبت زدہ ہو گئے تھے۔ لگاتار کوشش کرنے کے بعد بھی انہیں کوئی راستہ نہ ملا۔ 4 دن اسی طرح مسلسل اسی کشمکش میں گزر گئے۔ ادھر پیشے خیمہ کے لوگ جہاں بارات جانے والی تھی وہ انتظار کرتے کرتے تھک چکے تھے کہ آخر بارات ابھی تک کیوں نہیں آئی ہے۔ کافی لوگ اس بارات کو ڈھونڈنے بھی نکلے لیکن کسی کو بھی کچھ پتہ نہ چلا۔ بالآخر خواجہ نظام پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو گئے اور تمام کا تمام احوال عرض کر دیا۔ آپ سرکار نے فرمایا کہ انہوں نے ہو نہ ہو کوئی نہ کوئی کلیر شریف کے قریب ہی گستاخی کی ہے۔ چنانچہ آپ حضرت نظام پاک رحمت اللہ علیہ نے بطور ایک خط حضور صابر پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے لیے تحریر فرما دیا اور معافی چاہی اور بدست محمد افضال رحمت اللہ تعالی علیہ کلیر شریف اس خط کو روانہ بھی کر دیا۔ کلیر شریف پہنچ کر محمد افضل ابدال رحمت اللہ تعالی علیہ نے حافظ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں وہ خط پیش کر دیا۔ حافظ صاحب نے پورا خط پڑھ کر حضور صابر پاک کلیری رحمت اللہ تعالی علیہ کو سنا دیا۔ سرکار نے تحریر پڑھنے کے بعد فرمایا، شمس الدین اب پیالہ اٹھا دو۔ بس اس پیالے کا اٹھنا تھا کہ اچانک ہی اس بارات کے لیے تمام کے تمام تر راستے کھل گئے۔ بعد ازاں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ نے افضل ابدال رحمت اللہ تعالی علیہ کے لیے کلیر شریف سے لے کر دلی تک یہ منادی بھی فرما دی کہ خبردار کوئی بھی شخص اس راستے میں کسی بھی قسم کی گستاخی یا کوئی شور و غل نہ کرے، وگرنہ پھر وہ آفت میں مبتلا ہو جائے گا اور اس کی رہائی بھی ممکن نہ رہے گی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی اور یہ شان ہے سرکار صابر پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا صابر ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط مستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔